बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दरूद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। पाकिस्तान के अंदर एक चीज मुस्तकिल है और वो है माशी अबतरी। आप पाकिस्तान में 75 साल की इसकी हिस्ट्री देख लें, जब भी कोई गवर्नमेंट आती है, जब भी कोई गवर्नमेंट जाती है, जब भी कोई गवर्नमेंट दरमियान में पहुंचती है, तो एक ही चीज़ होती है कि पिछली गवर्नमेंट उजाड़ गई, हम कोशिश कर रहे हैं और शायद अगले आने वाले हालात पाकिस्तान के माशी तौर पर बेहतर हो जाएंगे। ना मैशत बेहतर हुई और ना ही कोई हालात बदले। अब क्योंकि IMF की डील पाकिस्तान के साथ हो चुकी है, डॉलर भी आगे हुए हैं, तो ऐसा महसूस होता है गवर्नमेंट की तरफ से कि शायद माशी हालात चेंज हो जाएंगे। लेकिन अब सवाल ये कि क्या वाकई माशी हालात पाकिस्तान के बदल जाएंगे या नहीं बदलेंगे। हमारे पास क्योंकि माशी माहिर हैं, तो आज एक संजीदा प्रोग्राम है इनसे कि पाकिस्तान की जो मौजूदा माशी सूरत हाल है, क्या इसमें बेहतरी के इम्कानात हैं या नहीं हैं। हमारे साथ तशरीफ रखते हैं डॉक्टर ज़ुबैर खान साहब, माशी माहिर हैं, आप इनको जानते हैं अच्छी तरह। डॉक्टर फ़रग सलीम साहब हमारे साथ तशरीफ रखते हैं, ये भी माशी माहिर हैं, और खुर्रम हुसैन साहब को भी हम प्रोग्राम के दरमियान में लेंगे। तो डॉक्टर ज़ुबैर साहब, ये फरमाइए सर, ये जो सूरत हाल IMF ने ये पेशिन गोई किया है कि अगर इस साल आपके रिजर्व जो हैं $16.2 बिलियन नहीं होते तो आपको दोबारा हमारे पास आना पड़ जाएगा, और इसी तरह अगर आप पैसे $41 अरब अगर आप पैदा नहीं करते इस साल, तो फिर अगले साल दोबारा आपकी सूरत हाल यही होगी। तो कर लेंगे हम सब कुछ। जनाब देखिए, बात सुनिए, पहले तो आप जरा उसकी तफसील पढ़ें। जब देखिए जो $16 अरब की बात कर रहे हैं, ये कर्जों से बनाए हुए रिजर्व्स होंगे, ये पाकिस्तान कमा नहीं रहा। 16 अरब के आपको जब तक करंट अकाउंट सरप्लस ना हो इस साल, तो वो अपने पैसों से नहीं बनेंगे। ये यानी कि आप इतने कर्जे लें कि जो आप खर्च भी लें और वापस भी कर दें, जो इस वक्त मौजूदा कर्जे हैं, उसके बाद भी आपके पास इतने पैसे रह जाएं। वो ये कह रहे हैं। ये याद रखिए कि जो पिछला IMF प्रोग्राम मुकम्मल हुआ था, वो भी बकौल IMF के एक कामयाब प्रोग्राम था। कैसे कि वो आखिरी दिन तक चलता रहा, सारी डिसबर्समेंट्स हुई, उसके एंड में भी $16 अरब का रिजर्व थे। वो पूरे 18 महीने के अंदर वो रिजर्व्स उड़ गए। समझ गए ना। ये इस दफा भी यही होना है। IMF के प्रोग्राम्स जो हैं वो अब स्टेबिलिटी अब भी नहीं आई। यार देखिए, बात सुनिए, जरा गौर से सुन ले। IMF के प्रोग्राम जो है ना, वो तो सिर्फ इस वक्त के जो हालात हैं उसमें जो बैरूने कर्जा जात है उनकी वापसी का, इस वक्त यहाँ पर कोई भी सरप्लस क्रिएशन की बात नहीं हो रही। जितने मैं आपको बताऊं किस तरीके से टैक्सेशन सिस्टम ऐसा नहीं बन रहा जिससे इन्वेस्टमेंट बढ़े या आपके एक्सपोर्ट्स बढ़े, समझे ना ही आपके इस वक्त करंट आपके जो बजट का खसारा है, वो मैं कब से कह रहा हूं कि जब तक ये आपने बहुत बड़े अंदाज से कम नहीं किया, तो आपका करंट अकाउंट के एक्सपोर्ट्स जब तक नहीं बढ़ाते हम। नहीं देखिए, वो तभी बढ़ती है। देखिए, वो तभी बढ़ती है जब आपकी इन्वेस्टमेंट होगी और वो होगा, और आपने इंपोर्ट्स कम करनी है। इंपोर्ट्स अब ये जिस तरीके से हमारे ये जो सारे इकोनॉमिस्ट के कहने पर कि इस पर कंट्रोल लगाओ, उस पर लगाओ, अभी तो वो कंट्रोल हटानी पड़ेगी, एक दिन आखिर हटानी होंगी। ये पाकिस्तान का बहरान इस वक्त एक चादर के नीचे पड़ा हुआ है, समझे ना। ये उस पर चादर डाली है, जिसे कहते हैं ना, डर्ट को कालीन के नीचे छुपा देना है। ये वो काम किया है अभी तक। ये यहाँ पर कहीं पर भी जिसे कहते हैं इस्लाह नहीं हो रही। ये जो जितने भी इस प्रोग्राम ये देखिए, ये बात आपने कहा संजीदगी, इस वक्त जितने भी हमारे इस वक्त जो एडजस्टमेंट के जो मेजर्स हैं वो नहीं लिए गए। इस वक्त भी खसारा बहुत बड़ा है, और अभी आपने जिक्र किया सैलाब का। सैलाब की वजह से ये खसारा और बढ़ेगा, ये लाजमी बढ़ना है, और उसके जाए मैं आता हूं आपकी तरफ दोबारा और आपसे पूछेंगे कि हल क्या है इसका। डॉक्टर फ़रग सलीम साहब, ये सर फरमाइएगा, ये IMF ज़ाहिर है अब आ गया, उसके बाद कतर भी पैसे दे रहा है, फिर सऊदी अरेबिया भी दे रहा है, कुछ चाइना भी दे रहा है, कुछ और आगे पीछे दाएं बाएं से हमें इमदाद मिली। इससे इकॉनमी स्टेबल होगी या नहीं होगी? देखिए, दो चीज़ें हैं। एक वसाइल जो हमारे पास हैं और उन वसाइल का इस्तेमाल क्या हो रहा है। वसाइल बेपनाह है इस मुल्क के साथ, इस मुल्क के पास। अभी एक रिपोर्ट आई है चौधरी साहब, वो कहलाती है पाकिस्तान एट द रेट ऑफ 100 कि हम 100 साल के होने वाले। वो कहते हैं कि सोलर एनर्जी जो है वो तकरीबन 30 लाख मेगावाट हम जनरेट कर सकते हैं। इस वक्त कितनी हो रही है? 550। बिल्कुल ठीक। आप जरा पोटेंशियल देखिए और हाजिर देखिए। 30 लाख का पोटेंशियल है और 500 और कोई 50 हम जनरेट कर रहे हैं। कहते हैं 3.5 लाख मेगावाट की विंड एनर्जी आप क्लियर,
3.5 लाख کا पोटेंशियल है, वसाइल हैं आपके पास, और कोई 1400 और 28 इस वक्त हम। लेकिन डॉक्टर साहब उसमें इन्वेस्टमेंट ज्यादा चाहिए होती है, आपको सोलर के लिए इन्वेस्टमेंट चाहिए, विंड के लिए इन्वेस्टमेंट चाहिए। इन्वेस्टमेंट तो उसमें अपने LNG प्लांट में भी डाल रहे हैं, लेकिन उस पे इतनी चाहिए होती जितनी इन पे होती है, इन पे ज्यादा चाहिए। अच्छा, 55 साल की गैस इस मुल्क के अंदर अवेलेबल, अगले 55 साल की खपत की गैस इस मुल्क के अंदर अवेलेबल है, लेकिन हमने सारी एक्सप्लोरेशन कंपनीज को मुल्क से भगा दिया है। कोई 60 साल का तेल इस मुल्क के अंदर ऑलरेडी मौजूद है जो हम खपत रोज की करते हैं, उनको भी हमने भगा दिया। उसकी वजह बम ब्लास्ट हो जाता है। अच्छा, वहां को तेल निकालने नहीं देता, तेल या गैस निकला है तो पाइपलाइन नहीं बिछाना देता। आप ये कह रहे हैं कि वजूहात हैं, वो वजूहात को दूर करना है ना, वसाइल तो हमारे पास एक पड़े हुए हैं। वेल पे पूरी एक रेजिमेंट फौज लगती है, जाके फिर जाके निकलता हूं। हमारे पास वसाइल हैं, आप ये बता रहे हैं कि वजूहात ऐसी हैं जिनको दूर नहीं किया जा रहा। ठीक, तो वसाइल मौजूद हैं, हम वसाइल को इस्तेमाल नहीं कर पा रहे। देखिए, IMF एक मालियाती इदारा सिर्फ नहीं है, वो एक सियासी इदारा भी है, उसके सियासी मालिकान हैं, सबसे बड़ा सियासी मालिक उसका अमेरिका है। ठीक। वो 8 लाख और 31,000 वोट हैं सिर्फ अमेरिका के। बिल्कुल सही। वो आपकी मईशत को तंदुरुस्त और तवाना करने नहीं आए। ये काम हमारी अपनी क़यादत ने करना है, ये काम हमारी अपनी सियासी क़यादत ने करना है। अगर मरीज खुद ठीक ना होना चाहे तो दवाई क्या करेगी, डॉक्टर क्या करेगा? अब आप सोचिए कि 23वां प्रोग्राम है, वो आइंस्टाइन कहा करता था, एक बेवकूफ़ी की डेफिनेशन दिया करता था कि आप एक ही तजुर्बे को दोहराते चले जाएं और इस उम्मीद से बैठे रहें कि कोई नतीजा फर्क निकलेगा। अगर पहले 22 प्रोग्रामों का नतीजा ये निकला है तो अब आप उम्मीद लगा बैठे कि 23वें प्रोग्राम के बाद जो हमारा उम्मीद कोई नहीं है, कहने का मतलब ये उम्मीद नहीं, मैं ये नहीं कह रहा हूं। मैंने शुरू में आपको ये कहा कि इतने वसाइल हैं, अगर हम उन वसाइल का इस्तेमाल दुरुस्त कर लें। आप बिजली के सेक्टर में 2600 अरब रुपए का नुकसान कर चुके हैं। पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेज जो आपकी PI और पाकिस्तान रेलवे, पाकिस्तान स्टील चलती है, 2000 अरब का वहां पे आप नुकसान कर चुके हैं। 4 अरब डॉलर की गैस इस मुल्क में चोरी हो जाती है। हमने पिछले साल 3 अरब डॉलर दिया है कतर को गैस खरीदने के लिए। सब कुछ यहाँ मौजूद है। ठीक, मिसमैनेजमेंट है बेसिकली। खुरम ये फरमाइए, खुरम साहब आपकी तरफ आऊंगा कि ये मिफ्ता फार्मूला जो है कि डॉलर को आप सस्ता रखें और जरा रुपए को सस्ता रखें और डॉलर को जाने दें ऊपर, और इसाक डार साहब ये कह रहे हैं कि नहीं, डॉलर को कंट्रोल करें, रुपया मजबूत होगा तो मैशत ठीक हो जाएगी। अब इसाक डार साहब ज़ाहिर है वो भी चाहते हैं कि वो आए पाकिस्तान और उसके अंदर चीज़ों को तब्दील कर लें। तो आपको कोई महसूस हो रही है उम्मीद कि मिफ्ता साहब का फार्मूला या इसाक डार साहब का फार्मूला या IMF का फार्मूला या पाकिस्तान के अंदर से कुछ जो आवाज़ें आ रही, कोई बेहतरी की उम्मीद है? जी, अस्सलाम वालेकुम जावेद साहब। बेहतरी की तो उम्मीद कुछ हद तक है, लेकिन सिचुएशन अभी इतनी कॉम्प्लिकेटेड है कि एक चीज को आइसोलेशन में डिस्कस करना बहुत मुश्किल हो गया, ठीक, स्पेशली फ्लड्स की वजह से। लेकिन जहां तक आप एक्सचेंज रेट रुपी डॉलर वगैरह की बात कर रहे हैं, हम लोगों की तारीख में थ्रू आउट हमने कोशिश की है कि डॉलर को हम लोग फिक्स करें, और समहाउ और द अदर हमने हमेशा ये सोच के रखा है कि डॉलर जितना कम होगा उतना मुल्क का फायदा है और उतनी मुल्क की बेहतरी है उसमें। ठीक है, हमारी थिंकिंग गलत है। ठीक है, मैं आपको एग्जाम्पल दे सकता हूं तमाम ऐसे मुल्कों के जिन्होंने अपनी माशी बेहतरी जो है वो अपने एक्सचेंज रेट को अंडर वैल्यू नहीं, लेकिन अंडर वैल्यू करके ही हासिल किया। चाइना को देख लें, उन्होंने तो इतना वो अपनी एक्सचेंज रेट को अंडर वैल्यू करके रखते थे एक्सपोर्ट्स प्रमोट करने के लिए कि दुनिया में लोग इतराज करते थे उनके साथ। ये तमाम साउथ ईस्ट एशिया के जो ममालिकान हैं उन्होंने अंडर, जापान भी ये था, जापान ने भी इसी तरह किया था शुरू में, आपको याद हो। अब डार साहब की जो थिंकिंग है ये थ्रू आउट हमारी 70s के बाद जब हम लोगों ने एक्सचेंज रेट को डॉलर से हटाया और मैनेज पेग की तरफ गए हैं, 80s से लेके अंटिल डार साहब यही थिंकिंग फॉलो की थी। और आप खुद ट्रैक रिकॉर्ड देख लें कि हैज इट वर्कड, क्या ये चीज चली है हमारे लिए, क्योंकि इसके 2 खास असरात हुए हैं। नंबर 1 कि हमारी एक हाई कंजम्पशन इकोनॉमी बन गई है, बजाय इसके कि हम लोग एक इन्वेस्टमेंट का रवैया पकड़े और एक्सपोर्ट्स की तरफ अपना फोकस लेके आए। और नंबर 2 के हर 3-4 साल के बाद हमारे ज़र मुबादला खत्म हो जाते हैं एक मुल्क। तो ये जो मईशत का बेड़ा गर्क हो रहा है इंक्रीजिंगली ओवर इन सालों में, उसकी वजह यही है कि हम लोग एक्सचेंज रेट को मैनेज करने की कोशिश कर रहे हैं, बजाय इसके कि अपने प्रॉब्लम जो अभी आपके प्रोग्राम में डिस्कस होते हुए मैं सुन रहा था उनकी तरफ फोकस थे। भाई आप पॉलिसी दुरुस्त करें, आप गवर्नमेंट दुरुस्त करें, फोकस वहां पे दे एक्सचेंज रेट। तो वैसे आपका क्या ख्याल है कि डार साहब आके कोई जादू चला लेंगे या मजीद हालात खराब हो जाएंगे? डार साहब ने जो अपने लास्ट दौर में पाकिस्तान का हशर किया था वो हम सबके सामने है।
जावेद साहब 2017 में पाकिस्तान की मईशत डाउन हिल जानी शुरू हुई थी, तो नवंबर 2016 था मेरे ख्याल में वो महीना जब हमारे ज़र मुबादला पीक पे पहुंचे थे। उसके बाद से वो नीचे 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 जाते जाते जुलाई 2018 पीटीआई गवर्नमेंट के आने से पहले वो इस लेवल पे पहुंच गए थे कि एक दफा दोबारा पाकिस्तान फिर से डिफॉल्ट की एज के ऊपर खड़ा हुआ था, बिल्कुल डिफॉल्ट किनारे पे। ठीक। जब पीटीआई वाले कहते हैं कि हमने एक बैंकक्रप्ट इकोनॉमी इनहेरिट की, यानी कि हमें एक तिजोरी खाली मिली, बिल्कुल वो 100% दुरुस्त कहते। ठीक। जब तक डार साहब अपनी गलती नहीं मानेंगे कि भाई जो थिंकिंग उन्होंने अप्लाई की थी उसने शॉर्ट टर्म में तो इकोनॉमी में कुछ रफ्तार वगैरह पैदा कर दी, लेकिन इवेंचुअली पाकिस्तान को बैंकक्रप्ट कर दिया। अगर वो ये मिस्टेक मानने के लिए तैयार नहीं है तो वो वापस वजीर खजाना आने के भी काबिल नहीं है। ठीक। अच्छा, मैंने ब्रेक लेनी है खुर्रम साहब, लेकिन सवाल आप ही के पास छोड़ के जा रहा हूं कि ये जो मौजूदा सिनेरियो है इसको ठीक कैसे किया जा सकता है, क्योंकि ज़ाहिर है आप तीनों इकोनॉमिस्ट हैं, आप बेहतर तरीके से गवर्नमेंट को या स्टेट को आप एडवाइस कर सकते हैं कि अगर ये कर लिया जाए तो कम से कम हम IMF से निकल सकते हैं और पाकिस्तान की मैशत को स्टेबल कर सकते हैं। छोटी सी ब्रेक, और ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर होते हैं। प्रोग्राम में दोबारा खुश आमदीद। खुर्रम साहब, ये पाकिस्तान के अंदर हम रोना बहुत रोते हैं कि ये खराबी है, ये खामी है, इसको ठीक करना चाहिए, लेकिन जब ये पूछा जाता है कि आप ठीक कैसे कर सकते हैं तो हमारे पास कोई नुस्खा नहीं होता। तो आपके पास कोई ऐसा नुस्खा है जिससे पाकिस्तान की मैशत को बेहतर बनाया जा सकता है? देखिए, जितने नुक्तों की हमें जरूरत है वो सब एक्चुअली हमारे सामने है। टैक्स रिफॉर्म जैसे एक बहुत बड़ी बुनियादी जो कमजोरी है पाकिस्तान की मईशत में, वो टैक्स की है कि हमारा टैक्स टू GDP रेशियो इतना कम है, यानी कि स्टेट इतना कम टैक्स रेवेन्यू कलेक्ट कर सकती है कि जो उसके अखराजात के रिक्वायरमेंट्स है वो कभी पूरे नहीं होते। तो और ये चीज हमें कर्जों के दलदल में धसाई चली जा रही है सालों, एक साल के बाद दूसरे साल के बाद। ये इस चीज का हल हमारे सामने है। 1985 से लेके 2011 तक बार बार पाकिस्तान को तमाम माहिरीन, पाकिस्तान के अंदर और पाकिस्तान के बाहर माहिरीन जो हैं, उन सब से एक ही मशवरा मिल रहा था कि आप वैल्यू एडेड टैक्स रिफॉर्म को लेके आए, और ट्राई भी किया इसको। पहली दफा 1992 का बजट था जिसमें लाया गया था GST लॉ, लेकिन उसको इम्प्लीमेंट जिस तरीके से किया जा रहा था और जितना ऑन एंड ऑफ और एड हॉक तरीके से और बीच में एग्जम्पशंस बार बार दी जा रही थी, तो वो चीज 2011 तक आके फिर माहिरीन भी जो थे बाहर, गैर मुल्की और लोकल लोग, सब ने गिव अप कर दिया था कि भाई फिर आप रहने दें अगर आपसे नहीं होता। तब से लेके आज तक हम लोग लुढ़क रहे हैं विद होल्डिंग टैक्स मोड में। तो आपका ख्याल ये है कि जब तक टैक्स रेवेन्यू बढ़ेगा पाकिस्तान स्टेबल नहीं हो सकेगा। मैं दोबारा आपकी तरफ आऊंगा। डॉक्टर जुबैर साहब, ये फरमाइए सर, ये कहा जाता है कि एक्सपोर्ट्स पर आए, एक्सपोर्ट्स बढ़ेंगी तो डॉलर आएगा, डॉलर आएगा तो इकॉनमी ठीक होगी, लेकिन एक्सपोर्ट बढ़ कैसे सकती है पाकिस्तान? पहले मैं आपके वो एक्सचेंज रेट के ऊपर चलता हूँ। ये एक्सचेंज रेट का मसला आप इकोनॉमिक्स से रूह से समझिए जनाब। ये नहीं है कि वो मिफ्ता या दार इतने कोई ज़हीन आदमी है कि खास कोई पॉलिसी लेकर आ रहे हैं। बात ये है कि डॉलर भी किसी और चीज़ की तरह उसकी सप्लाई एंड डिमांड होती है। अगर आप उसकी कीमत को फिक्स कर दोगे तो क्या होगा, जब उसकी डिमांड जो है डिमांड उसकी ज्यादा होगी, सप्लाई तो सप्लाई कहीं पूरी करनी पड़ेगी। वो कहां से पूरी होती है? वो रिजर्व से। समझ गए ना? तो डार के वक्त में जब उसने एक्सचेंज रेट को 105 पे फिक्स किया था, उस वक्त से लेकर एंड तक 16 अरब डॉलर वहां पर हारे गए, और फिर उसके बाद भी वो चलता रहा। ये आप कह रहे हैं कि सऊदी अरेबिया से लिया, ये जब कर्जे तो आप लेते रहेंगे, आपका ये फॉरेन एक्सचेंज का ये जो इम्बैलेंस है बिटवीन डिमांड सप्लाई, ये जब तक रहेगा आप तो डॉलर को फ्री छोड़ देना चाहिए, जो लाजमी छोड़ना पड़ेगा। और ये मुस्तहकम सिर्फ तब होगा, स्टेबिलिटी नहीं आ सकती। नहीं जनाब, ये देखें एक सेकंड, ये इसकी जो कड़ी है ना, कड़ी ऑफ कॉजेलिटी कि कहां से क्या होता है, वो ये है डॉलर उसका आखिरी या रिजर्व उसके आखिरी नतीजा है। उससे पहले क्या होता है, डॉलर की जो डिमांड है वो कहां से आ रही है? करंट अकाउंट के डिफिसिट से। वो कहां से आ रहे हैं? वो आपके डोमेस्टिक
ایکسیس ڈیمانڈ سے. ایکسیس یہاں پر خرچے زیادہ ہے. کون کرتا ہے؟ یہ بجٹ کرتا ہے. آپ کے تمام میکرو اکنامک، دیکھیں میں تو پروگرامنگ کرتا ہوں نا ان چیزوں کی، تو میں کہتا ہوں آپ کے تمام میکرو اکنامکس مسئلوں کا جو حل ہے نا وہ آپ کے بجٹ ڈیفیسٹ میں ہے. ٹیکسز کی بات ہو رہی ہے، کم ہے. یہ بات آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کم ہے؟ کلیکشن کم ہوگی لیکن کیسے کم ہے؟ آپ جب یہ ویلیو ایڈڈ ٹیکس لگاتے ہیں، ایک سیکنڈ 17% لگا، وہ بندہ کمائے گا تو دے گا نا. بندہ اگر کمائی کچھ دے گا. نہیں، اس کا مطلب سمجھے 17% کا مطلب کیا ہے؟ یعنی کہ آپ کی جو ویلیو ایڈڈ ہے، جو آپ کا پروفٹ ہے، اس میں سے آپ نے 17% دینا ہے. ساتھ ہی آپ کا انکم ٹیکس ہے 33-35%، آمدنی سے بھی گئے پیسے 50% سے زیادہ جو دیتے ہیں، اس کے اوپر اور 10 اور ٹیکسز ہیں. سمجھے نا؟ اب جتنا پاکستان از اوور ٹیکس اتنا ہی میرا خیال 28 کے قریب ٹیکسز ہیں پاکستان میں. یار دیکھیں، ناٹ اونلی دیٹ، دوز ہو پے دے آر ڈائنگ انڈر ان ٹیکسز. دیکھیں ہمارے ہاں ہوتا یہ ہے، the tax policy is driven، وہ اس کا جو مین چیز ہوتی ہے ریونیو کلیکشن. ٹارگٹ دیے ہوئے FBR کو. ٹیکسز کے 3 اثرات ہوتے ہیں بڑے، جو آپ یہ فسکل پالیسی کے پڑھے نا، کوئی کتابیں کوئی تو پڑھے. ایک سب سے پہلے یہ ہوتا ہے ریونیو آپ کلیکٹ کرو تو ٹھیک ہے. دوسرا اس کا اکنامک ایکٹیویٹی کے اوپر، انویسٹمنٹ کے اوپر. تیسرا ہوتا ہے اس کی انکم ڈسٹریبیوشن. FBR کے پاس ایک ہی نسخہ ہے، جو ٹیکس دے رہے ہیں نہیں، سارے جاہل بیٹھے میں، کوئی بھی وہاں پر ایسا نہیں ہے جو ان چیزوں کو سمجھتا ہو. وہ تو صرف کلیکشن میں لگے ہوئے ہیں. ٹارگٹ ان کو دیے جو دے رہا ہے اس سے اور ٹارگٹ دیے ہوئے ہیں. آپ اس معیشت کو مار رہے ہو. معیشت مر رہی ہے، آپ قرضے پہ قرضے لیے جا رہے ہیں، اور ساتھ ہی اوپر سے جو بحران آ گئے ہیں. میں کہتا ہوں اس کا پاکستان کو اکنامک سائڈ سے ایک ایگزسٹینشل تھریٹ ہے، اور اس کو نپٹنے کے لیے ابھی آپ دیکھیں، ایک طرف ہم کہہ رہے ہیں کہ ہمیں باہر کے لوگوں سے پیسہ چاہیے. یہاں سے ڈیلیگیشن جاتی ہے، اپنے ہمارے پرائم منسٹر صاحب لے کے جاتے ہیں قطر. کتنے 10, 15, 20 بندوں کی ڈیلیگیشن لے کر کے، ان کا ایک بندہ بیٹھا ہوا تھا وہاں پر. وہ کہنے گے آپ کس لیے آئے ہو؟ نظر تو ایک ہی بندہ آ رہا ہے نا پیچھے. چھوڑیں یار، چھوڑیں جاوید، ڈونٹ ڈیفینڈ دی انڈیفینسیبل. نہیں کر رہے. آپ بھیک مانگنے گئے ہو 15-20 آدمی. جیسے یہ فرمایا ایکسپورٹ کیسے بڑھا سکتے؟ چودھری صاحب، بیماریاں پاکستان کی معیشت کو جو ہیں وہ ہم سب کو پتہ، پچھلے 25 سال سے 30 سال سے 35 سال سے پتہ. ان کا علاج بڑا سمپل ہے، اتنی کمپلیکس اکنامکس نہیں. 2 نسخات. دیکھیے، ایک تو حکومت کا کام حکمرانی کرنا ہے، اس کا کام بزنس کرنا نہیں. گندم کی قیمت حکومت فکس کرتی ہے، گنے کی قیمت حکومت فکس کرتی ہے، گیس کا کنیکشن آپ کو حکومت دیتی ہے، بجلی کا کنیکشن جائیں حکومت دیتی ہے، جہاز بھی اڑا رہی ہے، اسٹیل مل بھی چلا رہی. ڈی ریگولیٹ حکومت اپنی حکمرانی چل کچھ نہیں رہا ان سے، چل کچھ نہیں رہا، سب نقصان میں چل رہا ہے، سب نقصان میں چل رہا ہے. پہلا نسخہ، حکومت ڈی ریگولیٹ کر دے، اپنا کام حکمرانی پہ ریسٹرکٹ، مارکیٹ کو اوپن چھوڑ دے سیدھا. دوسرا، بنیادی جو ہمارا معاشی ڈھانچہ ہے اس کے اندر کارٹیلز بہت بنے ہوئے. چینی کا کارٹیل ہے، کھاد کا کارٹیل ہے، گاڑیوں والوں نے، بنانے والوں نے اپنا کارٹیل بنایا ہوا، بجلی کا سب سے بڑا کارٹیل ہے. بینکنگ کارٹیل. 2 کام مینشن دی بینکنگ کارٹیل. 2 کام آپ نے کرنے، مینشن دی بینکنگ کارٹیل. بینک کو بھی یہ 2 کام آپ نے کرنے. ایک تو آپ نے کارٹیلز کو توڑنا ہے، پاکستان میں کارٹیلز کو توڑنا ہے، اور دوسرا حکومت کا کام حکمرانی ہے، ڈی ریگولیشن کرنا ہے. جتنی یہ 2 چیزوں کے نتیجے میں 95% آف بیماریاں جو وہ دور ہو جائیں گی. لیکن دیکھیے، مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے یہ کہنے میں کہ بینکنگ کارٹیل پاکستان کے اندر، میرا کوئی انٹرسٹ نہیں ہے ان کے اندر. میں ان کو کارٹیل نہیں سمجھتا. میرا بنیادی نقطہ یہ ہے، جو بھی کارٹیل ہے آپ اس کو کارٹیل سمجھتے ہیں، کارٹیلز کو توڑنا ہے. کارٹیلز کی جو منوپلی پاور ہے، جو وہ قیمت جس کو پرائسنگ پاور. لیکن سر دیکھیں، گورنمنٹ اگر فرض کریں نکل آتی ہے تو وہ جو کارٹیلز ہیں وہ تو اپنا فیصلہ کر لیں گے، وہ تو مارکیٹ کو اپنے کنٹرول میں کر لیں گے. مثلا آپ گنے والوں کو نہیں کنٹرول کرتے، چینی والوں کو، تو وہ تو جب چاہیں جتنی چاہیں بڑھا لیں قیمت. آپ کیسے کنٹرول کریں گے؟ 193 ممالک ہیں یونائیٹڈ نیشنز کے ممبرز. کوئی ایک ایگزامپل ایسی نہیں ہے جہاں پہ حکومت نے ڈی ریگولیٹ کیا ہو اور نقصان پہنچا ہو لوگوں کا. آپ چینی کی پرائس ڈی ریگولیٹ کریں، جس کا دل چاہتا ہے وہ مل بنائے، کوٹا ختم کریں، جس کا دل چاہتا ہے وہ برازیل سے امپورٹ کرنا چاہتا ہے، دنیا کے کسی ملک سے امپورٹ کرنا چاہتا ہے. آپ یقین جانیے مارکیٹ کو اوپن کر دیں، اوپن کر دیں. اچھا، ایک کام کیا پاکستان نے، جو ٹیلی کمیونیکیشن کا سیکٹر جو ہم نے آزاد کیا، اس کا نتیجہ آج دیکھیں کیا ہو رہا ہے. کال سستی ہو گئی. آپ کی سستی ترین کال ہے دنیا میں. انٹرنیٹ بڑا سستا ہے. صبح سے شام تک ٹیلی فون پہ رہتا ہوں، 2500-3000 روپے سے زیادہ کا مہینے کا بل نہیں آتا.
$100 امریکہ میں، $100 برطانیہ میں ہفتے کا نکل جاتا ہے. آپ کہیں بات بھی نہ کریں تو نکل جاتا ہے. تو ریفارمز ہم لائے ہیں، اس کا نتیجہ ہم نے دیکھا ہے. اسی طرح اگر آپ گندم کے سیکٹر کو کھول دیں، آپ گنے کے سیکٹر کو کھول دیں، آپ یہ جہازوں کا کام، یہ اسٹیل مل کا کام، یہ پرائیویٹ سیکٹر پہ چھوڑ دیں. ساری چیزیں آپ جب کارٹیلز کو توڑیں گے، آپ جب ڈی ریگولیٹ کریں گے، جو آپ کا ایکسپورٹ کا آپ کا سوال ہے اس کا جواب سامنے نظر آ جائے گا. یہ انڈسٹری کمپیٹ کرنے لگے گی، دنیا بھر سے کمپیٹ کرنے لگے گی اور ایکسپورٹس بڑھ جائیں گے. ڈاکٹر صاحب میں نے بریک لینی، آپ کے پاس سوال چھوڑ کے جا رہا ہوں آپ ہی کے پاس، کہ یہ جو کہا جا رہا ہے بار بار کہ ٹیکسز ہم کم کلیکٹ کر رہے ہیں اور ٹیکسز کو بڑھانے چاہیے، اس کا دائرہ وسیع کرنا چاہیے، کیا اس سے مسئلہ سالو ہو جائے گا؟ چھوٹی سی بریک، اور بریک کے بعد دوبارہ حضرت پروگرام میں دوبارہ خوش آمدید. ڈاکٹر فرد صاحب یہ فرمائیے، کہتے ہیں کہ ٹیکس کلیکشن کو بڑھائیں. یہ جو دائرہ بڑا چھوٹا ہے پاکستان کا، اور اس کو اگر دائرے کو وسیع کر لیں گے تو ہمارے پاس ریونیو آ جائے گا، اس سے ملک چل جائے گا. چودھری صاحب، آج سے 12 سال پہلے 1500 ارب کا ٹیکس کلیکشن کا ٹارگٹ ہوتا تھا اور حکومت کلیکٹ کرتی تھی 1500 ارب کا. ابھی حکومت نے ہمیں بتایا کہ 6000 ارب اس نے اکٹھا کر لیا. ٹیکس بڑھ رہا ہے یا کم ہو رہا ہے؟ 1500 ارب سے پچھلے 10-11 سالوں میں ہم 6000 ارب پہ پہنچ بالکل صحیح بات. اس کے ساتھ ساتھ کیا ہوا؟ 12 سال پہلے جو حکومت کے اخراجات جو 2000 ارب کے تھے، آج وہ 10,000 ارب پہ پہنچے ہوئے ہیں. آپ پاکستانیوں کا خون بھی نچوڑ لیں، ٹیکس کو چھوڑیں. جس رفتار سے اخراجات، حکومتی اخراجات بڑھ رہے ہیں، یہ ٹیکس سے پورے نہیں ہو سکتے. معاملہ ٹیکس کا نہیں ہے. پاکستان کا ہر بچہ، بوڑھا، مرد اور عورت ٹیکس دیتا ہے اس ملک کے اندر. اور ڈائریکٹ یا انڈائریکٹ دیتا ہے. معاملہ یہاں پہ حکومتی اخراجات کا ہے. ٹیکسز کے اوپر فوکس کرنا غلط ہے. یہ نعرہ لگایا جاتا ہے، ہمارے لیڈران ملک سے باہر جاتے ہیں اور دنیا بھر کو بتاتے ہیں کہ پاکستانی ٹیکس چور ہیں. کبھی آپ نے دیکھا کہ دنیا کے کسی اور لیڈر نے یہ کہا ہو اپنی عوام کے متعلق؟ یہاں پہ تو میں نے جیسے کہا کہ انڈائریکٹ اور ڈائریکٹ. پاکستان ایک دلچسپ ملک ہے. اس میں ایک سابق وزیر خزانہ 2 صوبوں کے جو موجودہ وزیر خزانہ ان کو یہ کہہ سکتا ہے کہ آپ خط لکھ دو تاکہ IMF کی ڈیل نہ ہو سکے پاکستان کے ساتھ. تو ہم تو ایک ڈیفرنٹ قسم کا. پہلے بات ہو رہی تھی کہ بیرونی خط ہے، کوئی باہر سے آیا، یہ تو اندرونی خط سے ہو رہا ہے. خرم صاحب یہ فرمائیے سر، 2 ہمارے پاس ماڈلز ہیں، PTI کا ماڈل ہے اور اس گورنمنٹ کا ماڈل ہے. یہ گورنمنٹ یہ کہتی ہے کہ پچھلوں نے بیڑا غرق کر دیا، وہ پچھلے کہتے ہیں کہ انہوں نے بیڑا غرق کر دیا. کس بات پہ یقین کیا جائے؟ دیکھیں، ہر گورنمنٹ آپ دیکھیں پچھلے 35 سالوں سے آ کے یہی کہتی ہے کہ پچھلوں نے بیڑا غرق کر دیا، اور ہر گورنمنٹ درست بھی کہہ رہی ہوتی ہے. PTI کا کوئی مجھے ایسا ماڈل تو نہیں نظر آتا. انہوں نے بھی وہی والا IMF پروگرام سائن کیا تھا. مفتاح صاحب جو ابھی آج کل امپلیمنٹ کر رہے ہیں، ساری سٹیپس جو انہوں نے لیے ہیں، وہ وہی سٹیپس ہیں جو PTI گورنمنٹ نے سائن کیے تھے جنوری کے مہینے میں. جنوری کے مہینے میں IMF کے ساتھ انہوں نے سائن کر کے معاہدے کیے تھے، وہی معاہدے پورے کرنے پڑے ہیں مفتاح کو. تو ایسا ان کا کوئی ماڈل نہیں ہے. اگر آپ ان کی باتیں سنیں اور ان کی اپنی ایکشنز دیکھیں نا، IMF پروگرام کے باہر جو انہوں نے اپنی طرف سے کیا، تو ان کا تو سارا فوکس ریئل اسٹیٹ کے اوپر ہے. پراپرٹی ڈیولپمنٹ اور ایمنیسٹی اسکیمز لا کے کنسٹرکشن سیکٹر کو وہ کہتے رہتے ہیں کہ یہ موٹر فورس ہے اکانومی کا، حالانکہ وہ تو ڈیڈ ایسٹ کریٹ کر رہے ہوتے ہیں. آئی تھنک لاسٹ فوکس پاکستان کا مے بی ریئل اسٹیٹ پہ ہونا چاہیے. بلکہ وہ گورنمنٹ نے ان کو اتنا فائدہ دیا کہ وہ بیڑا غرق ہو گیا پوری انڈسٹری کا. جو اب نہ کوئی بندہ سیمنٹ خرید سکتا ہے پاکستان میں، نہ سریا خرید سکتا ہے یہاں پہ، نہ کوئی ٹائلز خرید سکتا ہے. کوئی اتنے زیادہ مہنگے ہو گئے کہ اب وہ فیزیبل نہیں رہا پاکستان کے اندر گھر بنانا. ظاہر بات ہے، ریالٹی آ گئی نا سامنے. وہ ایک ان ریئلسٹک انسینٹیوز دے کے اس سیکٹر کو چلایا جا رہا تھا، اور بہت زیادہ اس میں آئی تھنک اوور انویسٹمنٹ ہو گئی تھی، اور سونر اور لیٹر اس چیز نے کریش کرنا تھا. یہ تو ایک ببل کریٹ کیا گیا تھا، اور زیادہ تر یہ اسپیکولیٹو ببل تھا. تو مجھے PTI کا تو کوئی ماڈل نظر نہیں آتا. لائک وائز ابھی جو موجودہ حکومت ہے، ان کا بھی کوئی ماڈل تو نہیں ہے. اچھا، ویسے آپ کو یہ مفتاح اسماعیل مظلوم نہیں نظر آ رہے کہ وہ جو کچھ کرتے ہیں ان کے گلے پڑ جاتا ہے، گورنمنٹ سائڈ پہ بیٹھی ہوتی ہے اور سب یہ کہتے ہیں مفتاح کا کیا جا رہا ہے. ایون گورنمنٹ کے اندر سے لوگ کھڑے ہو کے اپنی پارٹی کے ان کے لوگ جو ان کے خلاف پریس کانفرنس کر رہے ہیں. جاوید صاحب، جس فائنانس منسٹر نے یہ والی اسٹیبلائزیشن میجرز کو امپلیمنٹ کرنے کی کوشش کی ہے، وہ ہمیشہ چند مہینوں کے اندر اندر مظلوم نظر آنے شروع ہو جاتے ہیں. یہی چیز شوکت ترین صاحب کے ساتھ ہوئی تھی 2008 میں جب وہ فائنانس منسٹر تھے. یہی چیز حفیظ شیخ صاحب کے ساتھ ہوئی تھی 2009-10 میں جب وہ آئے تھے فائنانس منسٹر، اور دوبارہ 2019 میں جب وہ آئے تھے اور پھر ان کو ہٹایا گیا تھا. تو جو میجرز لیے جاتے ہیں اکانومی کو سٹیبلائز کرنے کے لیے، یہ ہمیشہ بہت تکلیف دہ ہوتے ہیں، اور جس بھی فائنانس منسٹر نے امپلیمنٹ کیا ہے ان کو چاروں طرف سے
बुरा भला तो कहा गया। तो वैसे ये कहा जा रहा है कि गवर्नमेंट करीब कुर्बान कर देगी उनको, मिफ्ता साहब को। अब देखते हैं, आई थिंक वो काफी डैमेजिंग स्टेप होएगा कि अभी स्टेबिलिटी आई नहीं है या आनी शुरू हो रही है, और उसी स्टेज पे अगर आप दम हार गए और कहा कि भाई हमसे अब नहीं और चला जाता, उड़ते जहाज में से पायलट निकालने आप। एग्जैक्टली, तो आई थिंक फिर तो वी विल बी बैक टू स्क्वायर वन। तो एग्जैक्टली यही चीज तो खान साहब ने की थी मार्च 2021 में, जब हफीज शेख साहब को हटा के शौकत तरीन को ले आए और उन्होंने कहा कि उनके पास पायलट ज्यादा थे, वो पायलट रिप्लेस करते रहते थे, एक को निकाल के दूसरा डाल दिया, दूसरे को तीसरा डाल दिया, वो इसी तरह चलाते रहे। जुबैर से ये फरमाइए सर, ये जो पाकिस्तान का मेन आम आदमी का कंसर्न है वो महंगाई से है। अब कह रहे हैं 42% महंगाई पाकिस्तान में इस वक्त है, और IMF ये कह रहा है कि इसमें इजाफा होगा, इसको ये ना समझे कि वापस हो जाएगी। तो कोई ऐसी उम्मीद है कि आम आदमी को चीजें सस्ती मिल सके? मॉनेटरी पॉलिसी में IMF की जो नुस्खा है ना वो सही नहीं है। देखें ना, यहाँ पर नुस्खे यहाँ पर चलते हैं। मॉनेटरी पॉलिसी जो है इस वक्त पाकिस्तान में नॉन एग्जिस्टेंट है। इंटरेस्ट रेट्स को इस्तेमाल करते हैं। इंटरेस्ट रेट देखें, मैंने जब IMF में था, मैं यूरोपियन कंट्रीज में काम कर रहा हूँ, इंटरेस्ट रेट का एक बड़ा एक किरदार होता है, क्योंकि लोग कोई चीज खुद पैसों से नहीं खरीदते, वो लोन से लेते हैं। तो जो सी लोन ऊपर रेट ऊपर नीचे होता है उससे उनके अखराजात के ऊपर बड़ा असर पड़ता है। पाकिस्तान में आपने कितनी चीजें ली हुई हैं कर्जों से, कैश से खरीदते हैं ना, आप सब सारी दुनिया यही करती है। अब बात यह है कि आप इंटरेस्ट रेट जब बढ़ाते हैं पाकिस्तान में, उसका दो असर होते हैं। एक ये कि हुकूमत के बजट में जो मैं कह रहा हूँ कि 3 खरब रुपए बैंक लेकर जा रहे हैं और वो बैठ कर हंस रहे हैं, और किसी वो अपना जो किरदार है उनका टू लैंड टू द प्राइवेट सेक्टर ताकि बिजनेस चले, वो खत्म कर दिया। ठीक है। दूसरा उसका क्या असर होता है? उसका दूसरा असर ये होता है कि सिर्फ प्राइवेट सेक्टर की जो बिजनेसेस उसको इस्तेमाल करती है उनके अखराजात बढ़ जाते हैं, तो उनकी कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस बढ़ जाती है। आप एक्सपोर्ट की बात करें, एक्सपोर्ट खत्म हो जाती है वहां पर, वही बड़ी हो उसका। तो इंटरेस्ट रेट कम कर लें, नहीं देखिए, ठीक हो जाएगी। रेट नहीं, पाकिस्तान में आप इस वक्त लिबरलाइज सिस्टम जो है ना, इसको लाने में मैंने भी एक किरदार अदा किया। तो मैं आई यूज्ड टू एडवाइस, वो दिन थे मिड 90s में टू ब्रिंग इंटरेस्ट रेट लिबरलाइजेशन, कि आप वहां पर जिस तरह ये कह रहे हैं हर एक चीज मार्केट डिटरमिनेड एक वक्त पर होती है। 2008 के बाद दुनिया में भी ये काम खत्म हो गया। जब ज्यादा कर्जे बढ़ गए, वहां बाहर भी आप देखें इंटरेस्ट रेट 1-2% पे वो ले आए हैं। पाकिस्तान में वो रेट बढ़ते गए। जब ये PTI की बढ़ता चला जा रहा है, हर और बढ़ते गए। अच्छा, ये PTI की हुकूमत आई, ये भी IMF का वो एक छोकरा लेकर आए, तो उसने यही किया। वो जो कौन सा? रजा बाकिर। अच्छा, रजा समझे? अच्छा, मैंने देखे ना उसके ऊपर इतना शोर मचाया, मेरी पिटीशन सुप्रीम कोर्ट में पड़ी हुई है वहां पर, कि जनाब ये जो इसमें क्या, और हॉट मनी के ऊपर अपनी रिजर्व बना रहा था, ये याद है सब चीजें। अब बात ये है कि इस वक्त पाकिस्तान की जो मईशत के एक्सपोर्ट्स, या अब आपने अगर प्राइस इन्फ्लेशन को कंट्रोल करना है, आपने मनी सप्लाई को कंट्रोल करना। टोटल मनी सप्लाई के एक छोटे के हिस्से को इंटरेस्ट रेट अफेक्ट करती है, और मुल्कों में यहां पर वो भी नहीं करती। तो इस वक्त एक बिल्कुल एक खुला एक बंदोबस्त है। 16-18% M2 बढ़ रही है। M2 इज द टोटल मनी सप्लाई, और उसको बढ़ाने का जो मेन वो जो सोर्स है ना, वो है लेंडिंग टू द गवर्नमेंट। वो आता है बजट डेफिसिट से। तो आप देखिए, बजट डेफिसिट आप कम करेंगे ना बाय रिड्यूसिंग एक्सपेंडिचर्स, नॉट बाय रेजिंग टैक्सेस, तो फिर क्या होगा, आपकी वो जो बोरिंग खत्म होगी, मनी सप्लाई कम होगी, इन्फ्लेशन कम होगी। इस वक्त ये 40 पर है, ये कभी भी कम नहीं होगी। ये जो एक्सचेंज कहां तक चली जाएगी? वैसे देखिए, बात सुने, यहाँ पर डराने तो फुल नहीं, देखिए बात सुने, ये मैं 40 साल के इकोनॉमिक्स में और PhD सब कुछ करने के बाद नहीं है कि कहां जाएगी, ये मैं इसका रुख बता सकता हूं। ये रुख यही है कि ये इन्फ्लेशन बढ़ती जाएगी। मैंने ब्रेक लेनी, डॉक्टर साहब आपके पास सवाल छोड़ के जा रहा हूं कि ये जो IMF के साथ हमारा समझौता अब हुआ है, ये ठीक है या गलत है, इसको होना चाहिए था या नहीं होना चाहिए था? छोटी सी ब्रेक, और ब्रेक के बाद दोबारा प्रोग्राम में दोबारा खुश आमदीद। डॉक्टर फरज साहब, ये IMF का जो एग्रीमेंट हमारा हुआ है इनके साथ, ठीक है, गलत है, होना चाहिए था, नहीं होना चाहिए? चौधरी साहब, हमारी कनपट्टी पे कोई बंदूक रख के हमें IMF के पास नहीं लेके जाता।
ہماری مجبوریاں، ہماری جو غلطیاں ہیں اپنی معاشی پالیسیز میں، اس کے نتیجے میں ہم ان کے پاس پہنچتے ہیں. تو وجوہات ہیں جو ہم جانتے ہیں، جو ہمیں مجبور کر دیتی ہیں کہ ہم اپنی غلط کاری ہیں. اپنی غلط. اب جب تک وہ وجوہات ہم دور نہیں کرنے چلے، اور نظر آتا ہے کہ وجوہات کوئی بھی دور کرنے نہیں جا رہا ہے یہاں پہ، وجوہات وہی رہیں گی. اور جیسے میں نے کہا کہ 23واں پروگرام ہے، اگر پہلے 22 پروگراموں کے نتیجے میں ہم نے وہ وجوہات دور نہیں کی، اور اس میں ایک بڑی وجہ وہی ہے جس کو ہم کہتے ہیں کہ فسکل کنسالیڈیشن، یعنی کہ بجٹ کے اندر آپ نے اتنا بڑا نقصان ہے، کوئی 5,500 ارب روپے کا نقصان ہے، جو پاکستان کی 75 سالہ معاشی تاریخ میں بلند ترین نقصان ہے. ٹھیک. اس کے پھر آپ کے پاس جو 50 ارب ڈالر کا تجارتی نقصان ہے، وہ بھی پاکستان کی 75 سالہ معاشی تاریخ کا بلند ترین. جب تک فسکل کنسالیڈیشن نہیں کرتے، دیکھیے اس وقت IMF آپ کو یہ کہہ رہا ہے کہ جی بجلی میں جو آپ نے 2,500 ارب کا نقصان کر دیا ہے وہ ناقابل برداشت ہے، وہ انسسٹینیبل ہے، اس کو دور کریں. دوسرا وہ کہہ رہا ہے پیٹرولیم کے اوپر آپ ٹیکسز لگائیں. تیسرا وہ کہتا ہے کہ ڈیٹ سسٹینیبلٹی، آپ کا جو ڈیٹ اس لیول پہ پہنچ گیا ہے، قرضے زیادہ ہیں، قرضے بہت زیادہ ہیں. اب اس کا کیا طریقہ ہے؟ آسان ترین طریقہ کہ آپ پرائیویٹائزیشن. جی ڈی پی کا 85% قرض ہے نا. دیکھیے اب وہ جی ڈی پی کا انہوں نے بیس بدل دیا. یہ ایک زمانے میں 100% سے اوپر چلا گیا تھا، انہوں نے بیس جی ڈی پی کا بدل دیا ہے، تو اس سے آپ کو 85% نکل آتا ہے. وہ ایک واقعہ نا فلڈ کے درمیان، ایک بندے نے کہا نا، کسی نے افسر کو کہا کہ سر یہ جو لائن ہے نا ہماری، اس سے اوپر چلا گیا پانی، تو ہمیں کچھ کرنا پڑے گا. تو تھوڑی دیر بعد اس نے کہا سر بالکل فکر نہ کریں، میں نے لائن جو اوپر کر دی، زیادہ فکر نہ کریں آپ کوئی خطرہ نہیں ہے. تو دیکھیے پرائیویٹائزیشن کی اسٹریٹجی، جو آپ کے قرضہ جات، وہ ہماری اس میں پالیسی میں لکھا ہے، لاء میں لکھا ہے کہ 90% جو بھی چیز پرائیویٹائزیشن آپ کریں گے، اس کی جو پروسیڈز ہیں وہ قرضے کو نیچے لائیں گے. زبیر صاحب، اگر آپ ہوتے وزیر خزانہ اس وقت، تو کیا آپ ان کنڈیشنز پہ سائن کر لیتے جو بالکل کرتا، لیکن اس طریقے سے دیکھیں، بات سنیں، طریقہ تو ایک ہی ہوتا ہے. نہیں کیا یار، اسی کو تو آپ سمجھیں. جاوید دیکھیں، یہ جو IMF بتا رہا ہے نا، یہ کوئی نئی بات نہیں بتا رہا، یہ اسٹینڈرڈ سٹیبلائزیشن پالیسیز ہیں. میں جو بات کر رہا ہوں وہ بھی یہی کہہ رہے ہیں کہ آپ اپنا خسارہ کم کریں. یہ حکومتی ڈیسیژن ہے، یہ آپ مفتاح اسماعیل کی غلطی نہیں ہے، یہ پرائم منسٹر کی غلطی ہے کہ وہ اخراجات، دیکھیں خسارہ دو طریقے سے کم ہو سکتا ہے، یا آپ ٹیکسز بڑھائیں اور قیمتیں بڑھائیں، یا آپ اپنے اخراجات کم کریں. یہ دیکھیں جب یہ حکومت دو چیزوں میں پیش کر رہا ہوتا ہے، جب عمران خان کی حکومت کو ہٹائے، اس وقت سے میں آرگیو کر رہا ہوں کہ یہ وقت ہے فار اے ٹیکنیکل گورنمنٹ کہ وہ پاکستان کے مفاد میں فیصلے کرے. یہ جو آ گئی ہے ایک پولیٹیکل گورنمنٹ، کوئی بھی پولیٹیکل گورنمنٹ ہوتی، اس نے الیکشن کو سامنے رکھ کر اس نے اخراجات کرنے ہیں، الیکشن جیتنا ہے. جب وہ اخراجات انہیں بڑھانے ہیں تو ساتھ ہی ٹیکسز بڑھانے ہیں اور سب کو غرق کرنا ہے. تو دیکھیں یہ ٹیکنوکریٹس کی گورنمنٹ ہو تو نہیں، ٹیکنوکریٹ کا نہیں، اگر وہ سوچے پاکستان کا، یہ حکومت اگر پاکستان کو سوچے کہ بھئی ہم اخراجات کم کر کے خسارے کو کم کرنا ہے، نہ کہ ٹیکسز بڑھا کر، سمجھے نا، تو اس طریقے سے اگر آپ کرتے تو ابھی آپ یہ مہنگائی سے بھی مہنگائی بھی کنٹرول میں آ گئی ہوتی، اور ساتھ ہی آپ کو آپ کے جو ایکسٹرنل اکاؤنٹ کا جو ڈالر کا پریشر ہے وہ بھی کم ہو گیا ہوتا. تو یہ یو نیڈ اے میکرو اکانومسٹ ٹو ڈیل ود دس. یہ ساری بات یہ ہے، یہاں پر وہ ہے نہیں، یہاں تو جناب یہ کر لیا وہ کر لیا، ہر ایک چیز میکرو اکنامکس میں باندھی ہوئی ہے. آپ کا ایکسٹرنل انٹرنل اور یہ فسکل اور مانیٹری پالیسی، اس چیز کو سمجھنے کی ضرورت ہے، اور اس کے لیے آپ کو یو نیڈ ٹو ایڈریس دیم ان دی انٹرسٹ آف پاکستان، نہ کہ آپ اپنے سیاسی مقاصد کے لیے کریں یا ذاتی مقاصد کے لیے کریں. فوراً سے یہ فرمائیے گا، ابھی بھی یہ بحث چل رہی ہے کہ IMF کے ساتھ جو ڈیل ہوئی ہے وہ بڑی خوفناک ہے، پاکستان اس سے نہیں نکل سکے گا، اور ہمیں یہ معاہدہ اس طرح نہیں کرنا چاہیے تھا. شوکت ترین صاحب تو بلکہ ایک بہت لمبی تقریر کرتے ہوئے یہ کہتے ہیں کہ یہ کرنا چاہیے تھا، اس میں ہم نے باقاعدہ وکالت نہیں کی. جاوید صاحب، حیرت کی بات یہ ہے کہ جو ڈیل ابھی تو جو کمپلیٹ ہوئی ہے وہ تو ہم نے دیکھی نہیں ہے، رائٹ؟ تو وہ تو ابھی کسی نہ شوکت صاحب کے پاس ہے نہ کسی کے پاس، وہ تو ابھی آنے والے 1-2 دنوں میں اپلوڈ ہوئے گی ویب سائٹ پہ. ابھی تک جتنے سٹیپس لیے گئے ہیں یہ تو وہی سٹیپس ہیں جن کے اوپر شوکت ترین صاحب نے خود اپنا سگنیچر ڈالا تھا. یہ تو شوکت ترین صاحب کا جو معاہدہ تھا جو جنوری میں انہوں نے کیا تھا IMF کے ساتھ، جس کے پیسے بھی ریلیز ہو گئے تھے، اور پیسے آنے کے فوراً بعد عمران خان صاحب مکر گئے تھے اور کہا تھا میں نہیں ان کو امپلیمنٹ کروں گا ان سٹیپس کو. یہ وہ والے سٹیپس ہیں جو امپلیمنٹ کیے گئے ہیں. تو مفتاح صاحب نے تو شوکت ترین کے اپنے کمٹمنٹس کو پورا کیا ہے فی الحال.
अब जो मिफ्ता साहब ने आगे अपनी कमिटमेंट्स दी हैं वो तो अब हमें नजर आएंगी जब ये डॉक्यूमेंट्स अपलोड होंगे, उसके बाद पता चलेगा, वो तो फिर आने वाले दिनों में इंप्लीमेंट की जाएंगी। लेकिन अभी तक तो शौकत साहब की अपनी कमिटमेंट ठीक, लेकिन उसमें खुदा साहब ये जो टैक्सेस बढ़ेंगे और पेट्रोल की कीमतें ज़ाहिर है अब गवर्नमेंट उस तरह कंट्रोल नहीं कर सकेगी, टैक्स लगाना पड़ेगा उस पे, और ये जो खुराक है, खाने पीने की चीज़ें हैं, उसको भी ज़्यादा ज़ाहिर है उसके ऊपर भी टैक्सेस बढ़ेंगे। तो क्या हमारी इकोनॉमी इतनी उसके अंदर जान है कि हम इसको अफोर्ड कर सकें इन तब्दीलियों को? आई थिंक ये सारी चीजें अब चेंज हो गई हैं फ्लड्स की वजह से, और आने वाले दिनों में मैं फुली एक्सपेक्ट कर रहा हूं कि जैसे हमारे बायलैटरल और मल्टीलैटरल पार्टनर्स के साथ पाकिस्तान बैठ के डैमेज असेसमेंट और नीड्स असेसमेंट अपनी बनाएगा फ्लड्स के आफ्टरमाथ में, तो ये डील भी उसके साथ साथ चेंज होएगी और टारगेट्स वगैरह अब शिफ्ट होंगे। तो अभी आई थिंक देखना पड़ेगा कि फ्लड्स का इम्पैक्ट कितना आता है, बैरूनी इमदाद कितनी हमें सपोर्ट वहां से मिलती है, डैमेज असेसमेंट जब की जाती है तो उसका क्या इम्पैक्ट आता है, और उसके बाद फिर जो भी रिन्यूड टारगेट्स होंगे। लेकिन आपका सवाल 100% दुरुस्त है कि पाकिस्तान की मईशत है तो बहुत कमजोर। जो भी डील साइन की गई है वो आई थिंक मुश्किल से, अगर फ्लड्स ना आते तो मुश्किल से 1 साल के लिए हमें स्टेबलाइज तो कर लेती, लेकिन वहां से आगे अगर हम लोगों ने अपनी खुशहाली खुद लानी है तो वो हमारे अपने हाथों में है, वो IMF नहीं ला सकता। बिल्कुल प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया। ख्वाजा आपने गुफ्तगू सुनी, फैसला आपने खुद करना है, लेकिन इकोनॉमी के बारे में 2 प्रिंसिपल्स होते हैं पूरी दुनिया के अंदर, आज से 5000 साल पहले भी, आज से 5000 साल बाद भी, कि आपने अपनी आमदनी बढ़ानी है और अपने अखराजात कम करने हैं। बदकिस्मती से हम ये दोनों काम नहीं कर सके, तो मैशत पाकिस्तान में कैसे बेहतर हो सकती है। अल्लाह हाफिज।